अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो में हम सूरतुल बय्यिना तजवीद के साथ पढ़ना शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुल बय्यिनाति बय्यिनाति मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लम यकुनिल्लज़ीना, लम पे सिर्फ़ इज़हार का कायदा है, सिर्फ़ मीम को ज़ाहिर करना है, लंबा नहीं करना। लम यकुनिल्लज़ीना कफ़रू, कफ़रू रा मोटा है यहाँ पे और वाव साकिन के पिछले हरफ के ऊपर पेश है, तो ये वाव मद्दा है। दो हरकत अरबी जितना इसको लंबा करना है। कफ़रू मिन अहलिल किताबी, मिन पे भी लंबा नहीं करना, सिर्फ ज़ाहिर करना है नून को। इज़हार का कायदा है। मिन आह नहीं करना, लिल किताबी वल मुशरिकीना, वल मुशरी रा बारीक है, मेरा यहाँ पे रा मोटा नहीं करना। वल मुशरिकीना मुनफ़क्कीना, नून साकिन के बाद फ़ा है, यहाँ पे इख़फ़ा का कायदा है। नून की आवाज़ को छुपा के नाक से निकालेंगे और आवाज़ को निकालते हुए हम थोड़ी सी फ़ा की शेप देंगे क्योंकि आगे फ़ा आ रहा है, इसलिए मुनफ़क्कीना। हद यानी होंठों को हम फ़ा की शेप दे के नून की आवाज़ को नाक से छुपा के निकालेंगे। हत्ता तिया, ता ये हमज़ा है झटके से, तिया हुमुल बय्यिनाह। रसूलुम मिनल्लाहि, यहाँ पे रा मोटा है। रसूलुम मिनल्लाह, यहाँ पे अल्लाह का लाम भी मोटा है। मिनल्लाहि यतलू सुहुफ़म मुतहहरह, यहाँ पे इदगाम बिल गुन्ना है। फ़ीहा कुतुबुन क़य्यिमह, कुतुबुन यहाँ पे इख़फ़ा का कायदा है, तो हम इख़फ़ा निकालते हुए आवाज़ को पुर निकालेंगे क्योंकि आगे पुर हरूफ है क़ाफ़। वमा तफ़र्रा रा मोटा है। क़ल्लज़ीना ऊतुल किताबा इल्ला मिन बादी, यहाँ पे इक़लाक़ का कायदा है। नून की आवाज़ को मीम में बदल के पढ़ेंगे। मिन बादी मा जाअतहुमुल बय्यिनाह वमा उमिरू यहाँ पे भी रा मोटा है। इल्ला लियअबुदुल्लाह मुख़लिसीना लहुद्दीन हुनफ़ा। मद मुत्तसिल वाजिब है, 5 या 6 सेकंड तक इसको लंबा करना है। वयुक़ीमुस्सलाता वयु'तुज़्ज़काता, हमज़ा को झटके से, वयु'तुज़्ज़काता वज़ालिका दीनुल क़य्यिमह। इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबी, यहाँ पे भी इज़हार का कायदा है, नून को लंबा नहीं करना। वल मुशरिकीना रा बारीक है। फ़ी नारी जहन्नमा ख़ालिदीना फ़ीहा उलाइका हुम शर्रुल बरिय्यह। शर्रुल पे रा मोटा है, बरिय्यह पे रा बारीक है। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सॉलिहाति उलाइका हुम खैरुल बरिय्यह। जज़ाउहुम
یہاں پہ مد متصل واجب ہے، 5 یا 6 حرکات عربیہ جتنا اس کو لمبا کرنا ہے، اور ہم پہ اظہار کا قاعدہ ہے، صرف میم کو ظاہر کرنا ہے۔ عند ربہم، عند پہ اخفاء کا قاعدہ ہے، اور ربہم را موٹا ہے، اور بہم پہ بھی میم پہ بھی اظہار کا قاعدہ ہے، صرف میم کو ظاہر کرنا ہے۔ جنات عدن، یہاں پہ اخفاء کا قاعدہ ہے، تجری را باریک ہے، من تحت اخفاء کا قاعدہ ہے یہاں پہ بھی، تحتها ان پہ اظہار کا قاعدہ ہے، نون کو صرف ظاہر کرنا ہے۔ انہار خالدین فیہا ابدا، یہاں پہ بد منفصل جائز ہے، تو 5 سیکنڈ تک اس کو لمبا کرنا ہے۔ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، عنہم پہ لمبا نہیں کرنا، میم کو صرف ظاہر کرنا ہے، اظہار کا قاعدہ ہے۔ ورضوا عنہ، اگر ہم ملا کے پڑھیں گے آگے تو عنہ کریں گے، اگر یہاں پہ رکنا ہے تو عنہ ہاں کی آواز دیں گے، اور یہاں پہ ان لمبا نہیں کریں گے، صرف نون کو ظاہر کریں گے، اظہار کا قاعدہ ہے۔ ذالک لمن خشی ربہ، ربہ را موٹا ہے، پھر سے دیکھیں۔ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین حنفاء ویقیموا الصلاة ویؤتوا الزکاة وذلک دین القیمہ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک ہم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار، جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ۔ صدق اللہ العظیم۔ یہاں پہ یہ ہماری سورۃ البینہ مکمل ہو گئی ہے، پھر آتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔